बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। सऊदी अरब का दी नियोम प्रोजेक्ट जो है ना वो मुकम्मल फेल हो चुका है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, पिछले दिनों एक वीडियो में हम आपको सऊदी अरब के शहजादे मोहम्मद बिन सलमान के विजन 2030 और उसमें शामिल प्रोजेक्ट के बारे में बता चुके हैं। साथ ही साथ एक तफसीली वीडियो हमने नियोम सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से भी आपके साथ शेयर की थी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि नियोम द लाइन सिटी प्रोजेक्ट एक मेगा असाइनमेंट थी जिस पर बहुत तेजी से काम हो रहा था। जब शुरू में यह प्रोजेक्ट अनाउंस किया गया था तो उस वक्त बहुत सारे तजिया निगारों को यकीन नहीं था कि ये प्रोजेक्ट वाकई में पूरा हो सकता है। ये एक नामुमकिन मंसूबा लग रहा था, लेकिन पिछले कुछ सालों से सऊदी अरब ने जिस तरीके से जदीद अंदाज अपनाए हैं और कई मेगा प्रोजेक्ट जो दिखने में नामुमकिन लगते थे उन्हें ना सिर्फ कामयाबी से पूरा करके लॉन्च किया, बल्कि आज के सऊदी अरब को देखते हुए यकीन करना मुश्किल है कि जितनी जिद्दत इस वक्त आ चुकी है या कुछ अर्सा पहले तक ये सारा एक ख्वाब नजर आता था। सऊदी अरब के उसी ट्रैक रिकॉर्ड को सामने रखते हुए मंसूबा साजों को यकीन था कि नियोम सिटी प्रोजेक्ट भी जरूर पूरा होगा, और जैसा कि सोचा जा रहा है कि ये एक ऐसा शहर बनेगा जो आज तक किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि ये प्रोजेक्ट तकरीबन फेल हो चुका है। अब इस बात में कितनी हकीकत है, इसके लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, सऊदी अरब के बारे में सुनते ही आपके माइंड में वसीओ अरीज सहरा, खुश्क और बंजर जमीन के साथ साथ तेल के साथ उसकी वाबस्तगी ज़हन में आती है ना। लेकिन आज का सऊदी अरब पहले से बहुत बदल चुका है और बेहद जिद्दत भी इख्तियार कर चुका है। यूएई से इंस्पायर्ड मंसूबे ज्यादातर इसलिए बनाए गए हैं सऊदी अरब में क्योंकि मुआशी तौर पर ताकि तेल पर कम डिपेंडेंट हो सके और दूसरी जगहों में इन्वेस्ट करके वहां से इनकम हासिल की जाए, और खास तौर पर टूरिज्म इंडस्ट्री पर तवज्जो देना शुरू की गई है। और ये सब ज्यादातर विजन 2030 के मंसूबे का हिस्सा है, जिसका बुनियादी मकसद सऊदी अरब को मुआशी तौर पर मजीद स्ट्रॉन्ग किया जा सके और इसके साथ साथ दुनिया के मुताबिक जदीद करना भी इसमें शामिल है। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि नियोम द लाइन सिटी एक ऐसा मंसूबा है जिसके बारे में अंदाजे लगाए जा रहे थे कि यह सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाला है। इस मंसूबे के तहत सऊदी अरब की शुमाली मगरबी हिस्से नियोम में एक ऐसे जदीद तरीन शहर की बुनियाद रखी जा रही थी जो आज तक दुनिया ने नहीं देखा था। इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि यह एडवांस और पायदार होने के साथ साथ मॉडर्न सिटी लाइफ का एक बिल्कुल नया आइडिया पेश करता है। इसे नियोम द सिटी लाइन का नाम इसलिए दिया गया था, इसका डिजाइन 170 किलोमीटर लंबी लाइन और 500 मीटर ऊंची बिल्डिंग्स पर मुश्तमिल होगा, और ये लाइन सिटी चौड़ाई में बिल्कुल कम रखा गया है जो तकरीबन 200 मीटर के करीब है। शीशे की दीवारों के साथ डिजाइन किए इस शहर का अगर तस्वुर किया जाए तो जहन में खूबसूरत और जदीद तरीन शहर की तस्वीर उभरती है। लाइन सिटी का मंसूबा बिल्कुल बुनियादी तौर पर नया नहीं है। इंजीनियर्स ने कई सालों पहले इसका तस्वुर पेश किया था। उस वक्त बुनियादी वजह जो है ना, कम जगह पर ज्यादा से ज्यादा लोगों को एडजस्ट करना था। एक दो मुल्कों में पहले भी लाइन सिटी डिजाइन किए गए थे, मुल्कों में लोगों को रिहाइश भी मिल जाए ताकि, और बाकी मंसूबे भी उसके साथ साथ चलते रहे। लेकिन सऊदी अरब का लाइन सिटी सबसे मुनफरिद इसलिए है कि यह अपनी नौइयत का जदीद तरीन शहर बनने जा रहा है। खास तौर पर टूरिस्ट के अट्रैक्शन के लिए बनाया जा रहा है, जहां दुनिया के बड़े बड़े बिजनेस टाइकॉन्स इन्वेस्ट कर सकेंगे, और बुनियादी तौर पर यह सियाहती और रिहायशी सरगर्मियों का मरकज होगा। इसमें ना कारें होंगी, ना रोड्स होंगे और ना ही कार्बन डाइऑक्साइड का इखराज होगा, क्योंकि इस शहर के बारे में बुनियादी तस्वुर यह है कि यह माहौल दोस्त शहर होगा जिसमें कुदरती आबो हवा को अपनी असली हालत में बरकरार रखा जाएगा। क्योंकि नियोम सिटी में कोई रोड्स सड़कें नहीं होंगी, ना कोई गाड़ियां चलेंगी, इसलिए यहां स्मार्ट टेक्नोलॉजी, खुद से चलने वाली कारें और बहुत सारे माहौल दोस्त बिल्डिंग्स होंगी। इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन के लिए स्पाइन लेयर तामीर की जाएगी जिसमें फुली आर्टिफिशियल एजेंट हाई स्पीड ट्रेन का निजाम होगा। किसी को भी पूरी नियोम शहर के 170 किलोमीटर भी कहां भी जाना हो, वो लिफ्ट के जरिए इसी स्पाइन लेयर में जाएगा और ट्रेन में बैठकर एक जगह से दूसरी जगह फिलफोर पहुंच जाएगा। इस पूरे 170 किलोमीटर को ये हाई स्पीड ट्रेन सिर्फ 20 मिनट्स में कवर करेगी। इसके बारे में कहा जाता है कि एक दफा जब ये मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा
تو اندازے کے مطابق تقریباً 9 ملین کے قریب لوگ یہاں آباد کیے جائیں گے اور تقریباً 40 لوگوں کو جو ہے نا وہاں پہ ملازمتیں بھی ملیں گی۔ دوستو، نیوم شہر جسے سعودی عرب کا مستقبل کا گیگا سٹی بھی مانا جا رہا تھا اور اس کی کنسٹرکشن میں بہت زبردست طریقے سے جاری تھی۔ اس سلسلے میں جنوری 2023 میں سعودی عرب کی طرف سے جاری کردہ ایک ڈاکومنٹری بھی ریلیز کی گئی تھی جس میں بتایا جا چکا تھا کہ نیوم سٹی اب تک کتنا تعمیر ہو چکا ہے اور اس منصوبے کی پروگریس کہاں تک ہے، جس کا واضح مطلب تھا کہ سعودی عرب اس منصوبے کو لے کر بے حد سنجیدگی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ لیکن اب حالات ایک دم سے بدل چکے ہیں۔ حال ہی میں ایک خبر سامنے آئی ہے کہ نیوم سٹی پروجیکٹ فیل ہو چکا ہے اور ایک ایسا منصوبہ جو کہ مکمل طور پر بین الاقوامی برادری کو راغب کرنے کے لیے بنایا جا رہا تھا، جس سے نہ صرف سیاحت میں اضافہ ہونے کی امید کی جا رہی تھی بلکہ ملک کی ترقی کو بھی نمایاں چانسز تھے کہ معیشت کو مضبوطی ملنا تھی، اور یہ منصوبہ اب اپنی اصل شکل میں باقی نہیں رہا۔ دنیا بھر میں موجود جدت پسندوں، کاروباری حلقوں، محققین اور سرمایہ کاروں کے لیے اس شہر میں بہت کچھ ڈیزائن کیا گیا تھا جس پر کروڑوں روپے کی لاگت آنا تھی، جہاں وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ سعودی عرب کے لیے بھی ترقی کی نئی راہیں کھول سکتے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے میگا لیول پر شروع کیے جانے والا منصوبہ فیل کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ شہر اصل میں $500 بلین کی لاگت سے تیار کیا جانا تھا۔ اس پروجیکٹ میں 2 500 میٹر اونچے اسکائی اسکریپرز ایک دوسرے کے ساتھ بنائے جا رہے تھے جو کہ ایک اندازے کے مطابق 170 کلومیٹر پر پھیلے ہوئے تھے، اور اس سب کے لیے بہت بڑی تعداد میں بین الاقوامی انویسٹرز اور بزنس مینز کی دلچسپی چاہیے تھی جو کہ بدقسمتی سے اب سعودی عرب کو میسر نہیں آ سکی۔ انویسٹرز کی شدید کمی کی وجہ سے وہ پروجیکٹ جسے اصل میں 170 کلومیٹر لمبا ہونا تھا وہ صرف اب 2.5 کلومیٹر تک ہی مکمل ہو سکے گا، چونکہ $500 بلین اتنی بڑی رقم ہے کہ اس کا حساب بھی لگانا مشکل ہے، اور اس کے لیے جتنی تعداد میں بزنس کمپنیوں اور ٹائکونز کی ضرورت تھی اتنی ڈیل نہیں ہو پائی، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ یہ سارے اربوں خربوں روپے اب سعودی عرب کو خود لگانے ہوں گے، جو کہ یقیناً ناممکن ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس پروجیکٹ کو سکویز کر دیا گیا ہے اور اس کا ہر ایلیمنٹ کم کر دیا گیا ہے، جس میں اس کی لمبائی چوڑائی میں بنائے جانے والے منصوبوں کی تعداد اور لوگوں کی تخمینہ وغیرہ ہر چیز میں بے حد کمی کر دی گئی ہے تاکہ منصوبہ کسی طریقے سے پایہ تکمیل تک پہنچے، بالکل ختم نہ ہو، کیونکہ یہ پہلے ہی اپنے تعمیری مراحل میں تھا۔ دوستو، سننے میں آ رہا ہے کہ اب سعودی گورنمنٹ کی طرف سے آفیشلی اناؤنس کر دیا گیا ہے کہ نیوم سٹی جیسا شروع میں سوچا اور بتایا گیا تھا اب تھوڑا اس سے مختلف ہوگا۔ سب سے پہلے تو اس کی لمبائی 170 کلومیٹر سے بھی کم کر کے صرف 2.5 کلومیٹر کر دی گئی ہے، جو کہ دیکھا جائے تو ایک بہت بڑا فیلئر ہے۔ اب یہاں صرف 3 لاکھ لوگوں کی گنجائش بن پائے گی، جہاں پہلے 1.5 ملین لوگوں کی رہائش کا منصوبہ بنایا جا رہا تھا۔ تو ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ منصوبہ نہ صرف بے حد پیچیدہ بلکہ بے حد مہنگا بھی تھا۔ اگر جس طرح سوچا گیا تھا اسی طرح اگر یہ پورا ہو جاتا تو واقعی یہ دنیا میں ایک عجوبہ گنا جاتا، لیکن بدقسمتی سے تیل کی موجودہ صورتحال کی وجہ سے سعودی عرب کے لیے اتنے بڑے پروجیکٹ پہ پیسہ لگانا ناممکن ہے، اور کہا جا سکتا ہے کہ نیوم سٹی پروجیکٹ بری طریقے سے فیل ہو چکا ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ اور جو ہمارے دوست حضرات سعودی عرب میں رہتے ہیں اور نیوم سٹی میں کام کرتے ہیں، کیا یہ واقعی درست ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔